अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अताउल्लाह मेमन। नवाब शाह मनी लॉन्ड्रिंग केस, ये कौन लोग हैं जो नवाब शाह से मनी लॉन्ड्रिंग कर रहे हैं? करोड़ों रुपए अकाउंट्स में आते हैं, चले जाते हैं। वो अकाउंट्स किनके हैं? उन लोगों की पुष्टपनाही कौन कर रहा है जो मनी लॉन्ड्रिंग कर रहे हैं? ये सब कुछ आज मैं आपको बताऊंगा। इससे पहले जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फेसबुक पर मुझे फॉलो नहीं किया, उनसे दरख्वास्त है कि यूट्यूब पर आप मुझे सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर मुझे फॉलो करें, ताकि सिंध की सूरत हाल से वक्तन फवक्तन बखूबी आप आगाह रह सकें। पहले तो ऐसा होता था कि कराची, इस्लामाबाद, लाहौर, पेशावर, कोयटा, यहाँ से केसेस आते थे मनी लॉन्ड्रिंग के, क्योंकि बड़े बड़े शहर थे, बड़े बड़े मामला थे। लेकिन अब ये सारा धंधा मनी लॉन्ड्रिंग का, ये सारा जो पैसा गैर कानूनी तौर पर बाहर भेजा जाता है, अब उसके लिए छोटे छोटे शहरों को चुना गया है। छोटे छोटे शहरों की बैंक ब्रांचेस को सिलेक्ट किया गया है और फिर वहाँ के मकामी लोगों को इस्तेमाल करके वो पैसा बाहर भेजने का सिलसिला शुरू किया गया है। ऐसा ही एक केस FIA सक्खर ने पकड़ा है नवाब शाह से। नवाब शाह जो सदर आसिफ अली जरदारी का आबाई शहर है। नवाब शाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लेडीज विंग की मरकजी सदर फरियाल तालपुर साहिबा का आबाई शहर है। नवाब शाह जहाँ से कई सालों से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MPA MNA मुंतखब होते आ रहे हैं। नवाब शाह जहाँ का मेयर भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है, डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है। उसी शहर में से मनी लॉन्ड्रिंग का बहुत बड़ा एक केस निकला है, और वो कोई छोटा मोटा केस नहीं है। 125 करोड़ रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग हुई है। 125 करोड़ रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की गई है नवाब शाह से। वह कुछ यूं है कि FIA सक्खर को कुछ इतलात मिली, कुछ भनक पड़ गई कि नवाब शाह में मीज़ान बैंक की 2 ब्रांचेस में 2 अकाउंट्स में 125 करोड़ आए और निकल गए। आए कैसे कुछ पता नहीं है, निकले कैसे कुछ पता नहीं है। तो जब FIA ने उसकी खोज की तो पता चला कि भाई ये तो बहुत बड़ा मनी लॉन्ड्रिंग का केस है, और कुछ उन्होंने नोटिस जारी किए बैंक एम्प्लॉयज को। हमें पता चला तो हमने भी उसकी खोज की और तहकीकात की कि ये पैसे किसके अकाउंट में आए थे, जिन्होंने पैसे निकाले वो कौन लोग थे, जिनके अकाउंट में पैसे आए थे वो कौन लोग थे, और पैसे निकले कैसे। ये सब कुछ जब हमने तहकीकात की तो सारा काला चिट्ठा हमारे सामने आ गया। अब वह कुछ यूं, मीज़ान बैंक की नवाब शाह की 2 ब्रांचेस, एक मीज़ान बैंक मेन ब्रांच कचहरी रोड नवाब शाह और दूसरी सांगर रोड नवाब शाह ब्रांच। इन 2 ब्रांचेस के 2 अकाउंट में, एक अकाउंट है अल शहबाज कमीशन और दूसरा अकाउंट है फराज अली का। अब ये अल शहबाज कमीशन और वाला अकाउंट किसका है और फराज अली कौन है? तो पता चला कि अल शहबाज कमीशन अकाउंट ताजिर है मिर्चूमल, उसका अकाउंट है, और ये फराज अली कौन है अब तक इसकी कहानी नहीं खुली है। तो FIA को जब पता चला कि भाई के अल शहबाज कमीशन एजेंट और फराज अली, तो उन्होंने बैंक एम्प्लॉयज़ को नोटिस जारी किए, एरिया बैंक मैनेजर्स, दोनों ब्रांचेस के मैनेजर्स, दीगर स्टाफ और कुछ लोग और, जिसमें अवैध सुमरो, सागर, मिर्चूमल, इनको नोटिस जारी किए। इन सबको सक्खर बुलाया गया और तकरीबन 6 घंटे FIA ने इनसे तहकीकात की। 125 करोड़ कैसे आए, कैसे निकले, ये सारे सवालात उनसे किए। अब फराज अली कौन है? यही अहम माजरा है इस पूरे केस की, और यही शख्स है जिसकी FIA को तलाश है। अब तक ये फराज अली सामने नहीं आया,
ذرائع کا کہنا ہے کہ FIA سکر فراز علی تک پہنچ گئی ہے، اور ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ مرچو مل، اویس، ساگر یا فراز علی یہ تو موہرے ہیں، اصل پیسہ کس کا تھا؟ 125 کروڑ جو اکاؤنٹس آیا، اکاؤنٹ سے نکلا، تو اس میں نواب شاہ کے کچھ سیاستدانوں کے نام بھی آ رہے ہیں، کچھ سیاستدانوں سے تعلق رکھنے والے ٹھیکیداروں کے نام بھی آ رہے ہیں کہ یہ پیسہ جو آیا گیا آیا گیا، یہ پوری ٹرانزیکشن ہے میرے پاس، میں آپ کو دکھا سکتا ہوں۔ یہ دیکھیں، یہ پیسے یہ آئے اکاؤنٹ میں، کتنے کتنے آئے، کون سی تاریخ کو آئے، کب نکلے، یہ سارا۔ یہ دیکھیں یہ کیا آ رہا ہے، یہ دیکھیں یہ کیا آ رہا ہے، یہ آ رہا ہے الشہباز کمیشن ایجنٹ اور فراز علی، یہ 2 اکاؤنٹ، سانگڑ روڈ نواب شاہ برانچ مین، ان اکاؤنٹس میں یہ پیسے آئے، کتنے پیسے آئے، کتنے پیسے گئے، یہ سب کچھ ڈیٹیل موجود ہے۔ اب FIA نے جب ان سب کو بلایا، حویز سمرو کو، ساگر کو، مرچو مل کو، تو مرچو مل جس کا یہ الشہباز کمیشن ایجنٹ اکاؤنٹ بنا ہوا ہے، یہ اس سے اظہار لا تعلقی کر رہا ہے کہ مجھے کچھ نہیں پتا، میرا کوئی تعلق نہیں ہے۔ بہرحال FIA پتا تو سب چل جائے گا کہ کس کے پیسے تھے، کس کے پاس آئے، کہاں گئے، کس نے لیے، کس نے نکالے، کہاں سے آئے، کہاں منی لانڈرنگ ہوئے۔ لیکن صدر مملکت آصف علی زرداری کے آبائی شہر میں، محترمہ فریاد تالپور صاحبہ کے آبائی شہر میں، پیپلز پارٹی کے گھر میں منی لانڈرنگ کا اتنا بڑا اسکینڈل سامنے آنا باعث تشویش ہے، بالکل باعث تشویش ہونا بھی چاہیے کہ ایک ایسے شہر میں منی لانڈرنگ ہو رہی ہے جو پیپلز پارٹی کا گھر ہے۔ اچھا، اس میں ایک اور شخص کا نام بھی آ رہا ہے، ذرائع بتاتے ہیں کہ ایک سعید جتوئی بھی نام آ رہا ہے اس پورے معاملے میں۔ وہ سعید جتوئی ایک بینک میں کام کرتا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ وہ راتوں رات ارب پتی بننے والا شخص ہے وہاں پر، اور اس کے کئی سیاسی لوگوں سے لین کے، بیوروکریٹ سے ان کے قریبی تعلقات ہیں، اور کئی لوگوں کے بینک کے معاملات وہ دیکھتا ہے۔ تو ذرائع کا کہنا ہے کہ FIA نے اس طرف بھی توجہ دینا شروع کر دیا ہے۔ اب تک تو بظاہر یہ 125 کروڑ کا اسکینڈل لگ رہا ہے، لیکن جس طرح FIA سکر نے اس کی تحقیقات شروع کی ہے، لگ ایسا رہا ہے 1000 کروڑ تک پہنچ جائے گا یہ معاملہ، کیونکہ تحقیقات میں تو پھر معاملات کھلتے ہیں نا، پتہ چلتا ہے نا کہ کہاں سے پیسے آئے، کس کے پیسے تھے، نواب شاہ کو کیوں سلیکٹ کیا گیا، میزان بینک کو کیوں سلیکٹ کیا گیا، ان افراد کے کون سے بندے بیٹھے تھے جنہوں نے منی لانڈرنگ میں ان کا ساتھ دیا۔ تو یہ سب کچھ آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے عوام کے سامنے آئے گا۔ لیکن اب تک جو نواب شاہ منی لانڈرنگ کیس کے جو حقائق، جو پروف تھے، وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے۔ اس کیس کو چھوڑیں گے نہیں ایسے، آنے والے چند دن میں اور اپڈیٹ اور بریکنگ نیوز آپ کو نواب شاہ منی لانڈرنگ کیس سے متعلق دیں گے۔ ساری اسٹوری سے آج کے لیے اتنا ہی۔